कमल के बाबा बचपन में ही फौत हो गए। बाबा के जाने के बाद जिंदगी मुकम्मल बदल गई थी। काफ़ी दुख दर्द सहे छोटी सी उम्र में ही फिर एक दिन रिश्ता आया। माँ ने सोचा बेटी का घर बस जाएगा, अपने घर वाली हो जाएगी, चलो मेरे दिल को भी सुकून मिलेगा। फिर नई ज़िंदगी का सफ़र शुरू हुआ। उससे ना पसंद पूछी गई, ना पूछा गया लड़का कैसा है, बस फ़र्ज़ निभाया गया। और 18 की हो चुकी थी। शादी की पहली रात कमल अपने हम सफ़र के पास बैठी, नज़रें झुकाए हुए। शोहर का नाम आफ्ताब था। शोहर बोला, कमल बात साफ सी है, मुझे कल को कोई शिकायत का मौका ना मिले, समझी। मेरी माँ को अपनी माँ समझना और मेरे घर को अपना घर। लड़ाई झगड़े ये तमाशे ना करना। कमल हाँ में सर हिलाते हुए बोली, आपको कभी मैं शिकायत का मौका ना दूंगी। और रात गुजरी, ज़िंदगी का सफ़र शुरू हुआ। सास बोली, चल कुड़िए अब काम बांट लो, तुम खाना बना दिया करो। कमल मुस्कुराते हुए बोली, ठीक है अम्मी जी, मैं खाना बना दिया करूँगी। कमल अभी छोटी सी तो थी, लेकिन जिम्मेदारियां आन पड़ी थी। कंधों पे सारी फैमिली इकट्ठी थी, मगर घर के कोई 18 या 20 अफराद थे। अब इतने लोगों का खाना बनाना कोई काम आसान तो नहीं था, लेकिन औरत को करना पड़ता है, औरत को सहना पड़ता है। औरत और कर भी क्या सकती है, वो किसी मर्द की तरह रौब डाल नहीं सकती। औरत को इस थकन से गुजरना ही पड़ता है। आज पहला दिन था। कोई 10 किलो सब्जी सामने पड़ी थी, जिसे देखकर कमल सोच में गुम हो गई। इतनी सब्जी कब काटूंगी, कब पकाऊंगी। खैर हिम्मत की, सब्जी काट ली, खाना बनाने लगी। किचन में खड़ी थी, इतने में सास ने आवाज़ दी, नी कमल मेरे वास्ते दूध का प्याला तो गर्म कर दे, सर दर्द हो रहा है, बहुत कमज़ोरी हो गई है मुझे। कमल हाँ में सर हिलाया, जी अम्मी मैं कर देती हूँ। दूसरे चूल्हे पर दूध गर्म करने लगी। बेदहानी में हाथ जल गया। ज़्यादा तो नहीं जला था, लेकिन जलन बहुत ज़्यादा थी। दूध गर्म किया, सास को चारपाई पे पेश किया कि इतने में जेठानी बोली, कमल बहन जल्दी रोटियां बना लो, तुम्हारा भाई आता होगा, उनको बहुत भूख लगती है, जल्दी करना। वह जल्दी से किचन में गई। सब्ज़ी तैयार हो गई। 750 रोटियां बनानी थी। थकन से बुरा हाल था। रोटियां बनाने लगी। जब खाना तैयार हो गया, किचन में ही बैठ गई। हाथ रेड हो चुका था जलने से। उठी, अपने कमरे में आई, लेट गई। थकन से बुरा हाल था, आंख लग गई। 1 घंटा सोई थी कि ख्याल आया मैं तो खाना भी नहीं खाया। उठी, मुंह हाथ धोया, किचन में गई। देखा ना कोई रोटी बची थी, ना कोई सब्जी, सबने खाना खा लिया था। जेठानी को आवाज़ दी, भाभी खाना नहीं बचा क्या। जेठानी आराम से बोली, कमल बहन थोड़ी सी सब्जी बची है, वो तुम्हारे भाई के लिए सुबह के लिए रख दी है, और कुछ तुम्हारा शोहर काम से आएगा उसके लिए। अच्छा सुनो, जाओ चाय बना दो, सब बच्चों ने चाय पीनी है। कमल खामोशी से किचन में चली गई। आंखों में आंसू थे, ना जाने क्यों आंसू खुद ही बह रहे थे। वो रोना नहीं चाहती थी, लेकिन आंसू थे कि रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। चाय वाला बड़ा पतीला उठाया, चूल्हे पे चढ़ाया। भूख से बुरा हाल था, अब कुछ पकाने की हिम्मत भी न थी। देखा कि सूखी रोटी पड़ी हुई है, चाय में डुबोकर खाने लगी। वह थकन से बेहाल होकर अपने कमरे में चली गई। शोहर घर आया, देखा कमल लेटी हुई है। कमल को आवाज़ दी, कमल उठो, बस सोई ही रहती हो, ये लो मैं चिकन लेकर आया हूँ, मुझे चिकन फ्राई कर दो, बहुत भूख लगी है, जल्दी करना। जी। जिस्म में दर्द बेतहाशा था। मुस्कुराते हुए उठी, आप आ गए आफ्ताब, आप बैठे, मैं अभी बना लाती हूँ। जल्दी से आफ्ताब के लिए चिकन फ्राई किया, आफ्ताब के सामने लाकर रखा, पास बैठ गई। आफ्ताब खाना खाने लगा, फिर बोली, आफ्ताब आज सबके लिए खाना मैंने बनाया था, ये देख के हाथ भी जल गया। आफ्ताब टीवी की तरफ देखते हुए बोला, हाँ याद आया, अम्मी कह रही थी बर्तन धोने वाले पड़े हैं, कमल को बोलो बर्तन धो दे। कमल खामोश हो गई, जैसे ये अल्फाज उसका दिल चीर गए हों। कमल को एक बार उसने नहीं पूछा हाथ कैसे चला, एक बार हाल नहीं पूछा, ये नहीं कहा थक गई हो तो आराम कर लो, बर्तन भाभी धो देती है। उठी, किचन में गई, बर्तन का ढेर लगा हुआ था। आफ्ताब ने आवाज़ दी, पहले मुझे कड़क सी चाय बना दो। कमल चाय बना कर दी, फिर बर्तन धोने लगी। 2 घंटे लगे बर्तन धोने में। आखिर वो इंसान ही तो थी, जान इसमें भी थी, लेकिन कोई एहसास करे तो फिर ना। औरत को घर बसाना होता है, वो कभी रसवा नहीं होना चाहती। वो जहन्नुम में भी गुजारा कर लेती है घर बसाने के लिए। घर में कोई मेहमान आ जाए या कोई भी स्पेशल दिन हो, सब जिम्मेदारी कमल पे होती। वो तो एक नौकरानी सी बन चुकी थी, एक मशीन जो सुबह फजर से पहले उठकर सबके लिए नाश्ता बनाए,
फिर कभी सास की बातें सुने, कभी देवर जेठ की, कभी शोहर की डांट। शादी को 1 साल गुजर गया लेकिन औलाद नहीं थी। सास बार बार ताना देती। कंवल एक दिन बोली, अम्मी आप क्यों मुझे ताने देती हैं? औलाद मेरे हाथ में तो नहीं है ना, अल्लाह की मर्जी, वो जिसे अता करे। सास गुस्से से बोली, तेरी नीयत ही नहीं है। आजकल की लड़कियां तो बस फैशन पे जोर देती हैं। चल जा, बकवास ना कर, खाना बना जाकर। वो रोते हुए अपने कमरे में गई। अल्लाह जी, मेरे साथ क्यों ऐसा कर रहे हैं? आप मुझ पे रहम करें। रात को जब आफताब घर आया तो माँ ने कहा, जा अपनी बीवी को किसी हकीम को दिखा, कब तक इस बांझ को पालता रहेगा। आज देखो ज़रा कैसे बहस कर रही थी मेरे साथ। आफताब की मर्दानगी जागी। अम्मी आपसे बदतमीज़ी की है? कंवल ने माँ बोली, बदतमीज़ी? और क्या बदतमीज़ी करनी है? हर बात का पलट कर तो जवाब देती है। आफताब बहुत गुस्से में था। कमरे में गया, देखा वो रो रही थी। अब तुमको क्या मौत पड़ गई है? तुम क्यों रो रही हो? आफताब के सीने से लग गई। आफताब, मेरा क्या कसूर है? मैंने क्या गलत किया? औलाद नहीं हो रही तो मैं भी इंसान ही हूँ ना, मुझे क्यों ताने दिए जाते हैं? वो रो रही थी। आफताब, तुम यहाँ जिस हकीम डॉक्टर के पास चाहे ले जाओ मुझे। वो बेबस हो गई थी। आफताब दिलासा देने के बजाय कहने लगा, वो तो लेकर जाना ही पड़ेगा, पता नहीं क्या तमाशे हैं तुम्हारे। और अम्मी के सामने बकवास ना किया करो, समझी? अम्मी बता रही थी मुझे, तुम हर बात का जवाब देती हो। कमल बेड पर बैठ गई। आफताब, क्यों करते हो ऐसा? मैं तो कुछ कहती भी नहीं हूँ, फिर आपका ऐसा रवैया क्यों है मेरे साथ? आपको मैं ही गलत लगती हूँ? वो लेट गई। आफताब उठा, दूसरे कमरे में चला गया। तुम बकवास करती रहो। रात के 12 बजे कंवल को बहुत तेज़ बुखार हो गया था। इतना शिद्दत का बुखार था कि इस पर नींद बेहोशी तारी थी। आफताब दूसरे कमरे में सोया था। सुबह हुई, बुखार से बेहाल नाश्ता बनाने लगी। आफताब काम पे जाने लगा। उसका हाथ पकड़ा। आफताब, हिम्मत नहीं है मुझ में, डॉक्टर के पास ले चलो, बहुत बुखार है। आफताब मुंह बनाकर बोला, ड्रामे ना करो, जाओ पैनाडोल खा लो जाकर चाय के साथ। उदास थी। ये कैसा हमसफ़र है? मैं क्या हूँ इसके लिए? मेरी क्या अहमियत है? मैं इंसान हूँ भी या नहीं? कभी मुझसे बात नहीं करता मोहब्बत से। आफताब मुझसे। फिर सास फोत हो गई। घर में बंटवारा हुआ। सब अलग अलग हो गए। एक उम्मीद की किरण जागी थी कि अब मेरा आफताब बदल जाएगा, अब मेरी फ़िक्र करेगा, अब मेरा ख्याल रखेगा। लेकिन आफताब बिल्कुल किनारा करने लगा। कंवल से सुबह नाश्ता करता, काम पे चला जाता, रात को घर आकर खाना खाकर सो जाता। उसका ये रवैया कंवल की जान निकाल रहा था। कंवल एक दिन पास बैठी बोली, आफताब, मुझसे कोई गलती हो गई है क्या? आप मेरे साथ ऐसे क्यों रहते हैं? आफताब लेटा हुआ था। वो कदमों पे अपना सर रखकर बोली, आफताब, बहुत दर्द होता है जब आप साथ रहकर भी साथ नहीं हैं। मैं आपके कदमों पे अपनी सांसें वार दूँ? मेरी जान, कुछ तो कहो ना, कुछ तो बोलो ना। आप जैसे करेंगे मैं वो करूँगी। बस मुझे मुस्कुराकर पुकारा करो, मेरा हाल पूछा करो, मेरा दिन कैसा गुजरा पूछा करो। बस चंद जुमले मोहब्बत के बोल दिया करो, मैं राज़ी हो जाऊँगी। आफताब करवट बदल कर बोला, कमल सो जाओ यार, एवें दिमाग ना ख़राब करो तुम तो बस अपने रोने पड़े रहते हैं। कमल कदमों को चूमती रही। आफताब, प्लीज़ समझो ना मेरी तकलीफ़ को। आंसुओं का जैसे समंदर उमड़ आया। शादी को 5 साल गुजर गए, औलाद ना हुई, लेकिन आफताब की बेरुखी बढ़ती ही गई। कमल ने अपने टेस्ट करवाए। डॉक्टर्स ने बताया कमल बिल्कुल ठीक है, औलाद अल्लाह के हाथ है। अब फिर एक ही घर में रहते हुए 2 अजनबी से होने लगे। आफताब खामोश रहता। कंवल को ना ईद पे कभी शॉपिंग करवाता, ना कोई खुशी के दिन मोहब्बत से बात करता। कंवल घर बसाने के लिए वह सब कुछ करती जो आफताब कहता। जितना झुकाता झुक जाती, लेकिन आफताब को कोई फ़र्क ना पड़ता। कंवल ने रोना छोड़ दिया, खामोश हो गई। पाँव भी पकड़ कर देख लिए, हाथ भी जोड़ लिए, माफ़ी भी मांग ली, भीख भी मांग ली, सजदा भी कर लिया, चीख चीख कर रो भी लिया, अल्लाह से रहम की दुआ भी मांग ली। सब कुछ रायगा ही रहा। वो अपने दिल का हाल सुनाना चाहती थी। वो बताना चाहती थी, मेरे सीने में भी दिल है, जज्बात मेरे भी हैं, ख्वाहिशें मेरी भी हैं, इंसान मैं भी हूँ। लेकिन जो हम सफ़र था वो तो बात करना गवारा ना करता था। फिर आखिर जाती तो कहाँ जाती, क्या करती? फिर एक और मर्द ज़िंदगी में आया। न जाने कैसे उससे बात शुरू हुई और उसकी बातों में अपनाइत से महसूस होने लगी। कंवल ने आफताब से छुपकर उससे बात करना शुरू कर दी। वो लड़का समर नौजवान था, खूबसूरत था। वो कंवल से बात करता। कंवल उसको बताती, मैं थक जाती हूँ, बोर हो जाती हूँ सारा दिन अकेली घर में। समर मोहब्बत भरी बातें करता।
کنول کو اپنے دل کا حال سنانے والا مل گیا۔ دوستی محبت میں بدل گئی۔ کنول بہت خوش ہوتی تھی سمر سے بات کر کے۔ سمر اسے وقت دیتا، اس کا حال پوچھتا، اس کو اپنی محبت کا احساس دلاتا۔ وہ دونوں بے حد قریب ہوتے گئے۔ کنول کہاں چاہتی تھی کسی اجنبی کے ساتھ یہ گندا رشتہ بنانا، لیکن آخر کب تک برداشت کر سکتی تھی وہ؟ آج 11 سال ہو گئے تھے اسے آفتاب کی بے رخیاں سہتے ہوئے۔ کیا کچھ نہ کیا تھا اس نے آفتاب کی خاطر، لیکن آفتاب کے پاس کہنے کے لیے 2 محبت بھرے جملے بھی نہ تھے۔ کنول سمر کے ساتھ اٹیچ ہوتی گئی۔ سمر بھی تو آخر ایک مرد تھا نا، اسے ٹائم پاس کے لیے ایک لڑکی مل گئی تھی جو خود اس کی آغوش میں آ گئی۔ سمر جب کنول سے بات کرتا تو اسے یقین دلاتا، میری جان میں ہوں تمہارے ساتھ، شوہر نہیں ساتھ نبھاتا تو دفع کرو اسے۔ کنول حالات کی ستائی ہوئی نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی باتوں پہ یقین کر لیتی۔ وہ اب بھی چاہتی تھی آفتاب مجھے سینے سے لگا لے، میں اس گندگی سے نکل جاؤں، لیکن آفتاب کو پرواہ کہاں تھی۔ سمر اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ کنول نے فون کیا۔ سمر بولا، اوئے سب خاموش ہو جا، میری مشوق کا فون آیا ہے۔ ایک دوست بولا، اوئے سالے اس کو بول 5,000 روپے دے، اس سے پیسے مانگ۔ سمر بولا، اچھا اب کوئی نہیں بولے گا۔ ہیڈ فون دوسرے دوست نے بھی کان کے ساتھ لگایا۔ کنول میری جان تم کو ہی یاد کر رہا تھا۔ کنول مسکرائی، میرے شہزادے کیوں یاد کر رہے تھے؟ سمر نے دوست کو آنکھ ماری، بولا، یار تھوڑی سی پریشانی ہے۔ کنول پیار سے بولی، سمر کیسی پریشانی؟ سمر بولا، یار کنول مجھے 5,000 روپے چاہیے، ضرورت ہے بہت زیادہ۔ کنول سمر کو کھونا نہیں چاہتی تھی، بولی، میری جان میں بھیج دوں گی ایزی پیسہ۔ فون بند ہوا۔ سب دوست قہقہہ لگانے لگے۔ ایک بولا، یار دکھا تو صحیح کمینی ہے کیسی۔ سمر غصے میں بولا، میری مشوق ہے سمجھے، کوئی غلط نگاہ سے نہیں دیکھے گا۔ سمر نے کنول کی تصاویر دوستوں کو دکھانا شروع کی۔ ایک بولا، یار نصیب والا ہے، اتنی سہنی لڑکی سیٹ کر لی، اس کو بولنا اپنی برہنہ تصویریں بھی بھیجے۔ سمر ہلکا سا مسکرایا، دوست سمجھ کے بہت کمینہ ہے تو کتے اکیلا اکیلا مزے لیتا ہے۔ کنول بیچاری اس سب دھوکے سے بے خبر۔ آفتاب نے منہ موڑا تو ایک درندے کے ہاتھ لگ گئی۔ سمر پیسے مانگتا، پیسے دے دیتی، سمر جو کہتا کرتی۔ کنول کو سمر کی عادت ہو چکی تھی، لیکن وہ نہیں چاہتی تھی آفتاب کو دھوکہ دینا۔ وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر روتے ہوئے دعا مانگتی تھی، یا اللہ مجھے اس دلدل سے نکال لو، میں اس گندگی میں دھنستے جا رہی ہوں۔ سمر خوب کھیل رہا تھا کنول کے ساتھ۔ پھر ایک دن آفتاب کو پتہ چل گیا کنول کا چکر ہے کسی لڑکے کے ساتھ۔ آفتاب کی غیرت جاگ اٹھی، کام سے گھر آیا۔ کنول کو بخار تھا بہت تیز، ہاتھ میں ڈنڈا اٹھایا، کنول کو مارنے لگا۔ حرام زادی، شرم نہیں آئی تم کو یہ حرکت کرتے ہوئے؟ اپنے یار کو لے جائے تم کو آ کر۔ ادھر سمر اپنے دوستوں سے کہہ رہا تھا، یار کنول سے اب دل بھر گیا ہے، اب اس سے جان چھڑانی ہے۔ آفتاب گالیاں دیتا ہوا اس پہ تشدد کر رہا تھا۔ کنول خاموشی سے ہر زخم سہتی رہی۔ جب ڈنڈا ٹوٹ گیا، جسم لہو میں ڈوب گیا، کنول نگاہیں اٹھا کر آفتاب کو دیکھنے لگی۔ آفتاب تھک گئے ہیں آپ، میں آپ کے لیے پانی لے کر آتی ہوں۔ کنول نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن گر گئی، بہت خون بہہ رہا تھا۔ کنول آفتاب کے قدموں میں گر گئی۔ آفتاب مجھے پتہ ہے، میں تمہارے لیے تمہارے پاؤں کی جوتی ہوں، میری جگہ تو آپ کے قدموں میں بھی نہیں ہے۔ آفتاب میں تو وہ بد نصیب ہوں جس کو کبھی اپنایا ہی نہیں گیا، مجھے آگ لگا کر جلا دیں آفتاب۔ آج پہلی بار کنول کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا، وہ تڑپ رہی تھی۔ آفتاب صرف آپ سے وقت مانگتی تھی، میں کب بڑی بڑی خواہشیں تھی میری۔ آفتاب 11 سال میں انتظار کرتی رہی ہوں تمہارا، کبھی تو مجھے سینے سے لگاؤ گے، کبھی تو مجھے سمجھو گے آفتاب۔ میں عورت ہوں نا، طلاق لے کر پارسا رہ کر معاشرے میں نہیں جی سکتی تھی۔ میں کیا کرتی، کہاں جاتی؟ میرے پاس بیٹھ کر کبھی پوچھا مجھے، کنول کیا چاہیے، کیا چاہتی ہوں میں؟ آفتاب میں تو تمہاری زندگی میں کہیں تھی ہی نہیں، میں تو بس کچھ لمحوں کی پیاس تھی تمہاری۔ مر تو میں اسی دن گئی تھی جب میں تم سے بے وفائی کی، کسی اور کو اپنی زندگی میں آنے کی اجازت دی۔ آفتاب میری کیا اوقات بھلا، اگر سوچوں تو میری قبر پر آ کر بتانا مجھے، کتنا تڑپایا تھا تم نے، آخر میں کیوں کسی اور مرد کی طرف گئی تھی، یہ بھی بتانا مجھے آفتاب۔ بس آخری بات ہاتھ جوڑتی ہوں، بس آخری بار مجھے اپنا کہہ کے پکارو، کہو کنول میری جان، فکر کرتا ہوں تمہاری، مجھے سینے سے لگا لو آفتاب۔ اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی۔ آفتاب کو سب کچھ سمجھ آ گیا تھا، وہ سمجھ گیا تھا اس کی بے رخی نے کتنا درد دیا۔ کنول کو چیخ کر روتے ہوئے کنول کو سینے سے لگایا، ہسپتال لے گیا۔ ڈاکٹر نے ایمرجنسی وارڈ میں علاج شروع کر دیا۔ آفتاب
وہ لمحے یاد کر رہا تھا جب وہ بھیک مانگتی تھی۔ آفتاب مجھ سے پیار سے بات کیا کرو، مجھے وقت دیا کرو، میرے پاس کچھ لمحے بیٹھا کرو۔ آفتاب زمین پہ بیٹھ گیا، آسمان کی طرف دیکھنے لگا۔ اے اللہ، میری کنول مجھ سے دور نہ کرنا، میں اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں، میری کنول کو ٹھیک کر دے۔ ڈاکٹرز نے بتایا خطرے کی کوئی بات نہیں ہے، ہوش آنے میں وقت لگے گا۔ کنول نے آنکھ کھولی، سامنے آفتاب کھڑا تھا۔ کنول نے ہونٹ ہلائے، آفتاب۔ آفتاب نے آگے بڑھ کر ماتھے پہ بوسہ کیا، ہاتھ چومے۔ میری جان، تمہارا آفتاب تمہارے پاس ہے۔ دیکھو، ذرا یہ الفاظ سننے تھے کہ ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی کنول کے چہرے پہ۔ آفتاب کا ہاتھ پکڑ کر چوما، سینے سے لگایا۔ آفتاب نے وعدہ کیا، کنول بہت خیال رکھوں گا۔ اب تمہارا۔ دونوں میں محبت، احساس فکر بڑھنے لگی۔ ان کی محبت پہ اللہ کو رحم آیا، اللہ نے بیٹا عطا کیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے اب جینے لگے، ایک دوسرے کی سانس میں سانس لینے لگے۔ عورت بہت بے بس ہوتی ہے، تم مرد اسے وقت نہ بھی دو گے، وہ کچھ دن حق جتا کر خاموش ہو جاتی ہے۔ وہ اپنا پیار، اپنا فرض نبھاتی رہتی ہے۔ اپنی ہم سفر کے پاس کچھ لمحے بیٹھا کرو، اس سے مسکرا کر بات کیا کرو۔ وہ کب بھلا چاہتی ہے سونے چاندی کے محل، بس اپنے ہم سفر کے دو پیار بھرے الفاظ پہ سب شکوے گلے ختم کر دیتی ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔